محمد وآل محمد. حاصل جسے آقا کی حضوری ہو جائے، حاصل جسے آقا کی حضوری ہو جائے، دنیا کے غم و رنج سے دوری ہو جائے، اے مجلس صلی علی پر نور حسین، ناری بھی یہاں آئے تو نوری ہو جائے، حاصل جسے آقا. صلوات میں محمد نازا ہے جس پہ دین، وہ پیارا حسین ہے، نازا ہے جس پہ دین، وہ پیارا حسین ہے، بخشش کا تو جہاں میں سہارا حسین ہے، سر دے کے جس نے رکھ لی ہمارا حسین ہے، زمانہ سنے بغور، قول رسول حق ہے، زمانہ سنے بغور، میرا حسین مجھ سے ہے، میں ہوں حسین سے، گھٹتا تھا وہ چلاتی تھی، ماں کے گودی سے لگے
परखी सकीना की खबर ली बाबा कैद खाने में। अब्बास की तलवार अब्बास के बाजू, अब्बास की तलवार अब्बास के बाजू, हुसैन की आस अब्बास के बाजू, हुसैन की आस अब्बास के बाजू, कब तक की काटोगे बाजू, हम सब आज़ादार अब्बास के बाजू। सलवार। नारा सलवात। किसी के बस में जाना अली अली कहना, किसी के बस में जाना अली अली कहना, वजूद अपना बताना अली अली कहना, वजूद अपना बताना अली अली कहना, फरिश्ते कब्र में आकर करे सवाल, जवाब न देना अली अली कहना, जवाब न देना अली अली कहना। नारा सलवात। टमाटर लाल लाल होता, मोला जाया इंतजार होता। सीधी चली बाप पे मरने वास्ते, अल्लाह ने दी कुरान पढ़ने वास्ते, पढ़ते पढ़ते पसीना के पीछे मुड़ के देखा मक्का में। कलाम के चंद अशार पेश खिदमत कर रहा हूँ। है खूने अली अकबर जिसमें, है खूने अली अकबर जिसमें, उस खास दवा से मिलता है खूने अली अकबर जिसमें, उस खास दवा से मिलता है आराम हमारे जख्मों को, आराम हमारे जख्मों को, बस खा के शिफा से मिलता है आराम हमारे जख्मों को, बस खा के शिफा से मिलता है। उस रिज़्क की अज़मत क्या कहने, उस रिज़्क की अज़मत क्या कहने, जो फर्श अज़ा से मिलता है। उस रिज़्क की अज़मत क्या कहने, जो फर्श अज़ा से मिलता है। बतौर खास मजलिस का तबर्रुक लज़्ज़त में, मजलिस का तबर्रुक लज़्ज़त में, जन्नत की ग़िज़ा से मिलता है। मजलिस का तबर्रुक लज़्ज़त में, जन्नत की ग़िज़ा से मिलता है। बेज़र को मिला ज़र हैदर से, फितरुस को मिले पर सरवर से, बेज़र को मिला ज़र हैदर से, फितरुस को मिले पर सरवर से, जिसको भी मिला इन से ही मिला, जिसको भी मिला इन से ही मिला, और इनको खुदा से मिलता है। खेती बरसने लगता है, तस्बीह वफा की पढ़ पढ़ कर, खेती बरसने लगता है, तस्बीह वफा की पढ़ पढ़ कर, जिस वक्त इशारा पानी को, जिस वक्त इशारा पानी को, परचम की हवा से मिलता है। बतौर खास हर समत से यूसुफ देख चुके, आखिर में उन्हें कहना ही पड़ा। हर सिमत से यूसुफ
دیکھ چکے، آخر میں انہیں کہنا ہی پڑا، ہر رخ سے شہیدی کا اکبر، ہر رخ سے شہیدی کا اکبر، محبوب خدا سے ملتا ہے۔ یہ جو ہم لوگ لبیک یا حسین کے نعرے لگاتے ہیں تو آج بھی کچھ لوگوں کے کلیجے پھٹ جاتے ہیں، تو بطور خاص 1400 برس کے بعد بھی ہم، 1400 برس کے بعد بھی ہم، لبیک کے نعرے کا رشتہ حلمن کی صدا سے ملتا ہے۔ آخری سلام، سجدوں سے جو فارغ کرتا ہوں مصلی پر ماتم، سجدوں سے جو فارغ ہوتا ہوں کرتا ہوں مصلی پر ماتم، کعبے کی طرف رخ ہوتا ہے، کعبے کی طرف رخ ہوتا ہے، دل کرب و بلا سے ملتا ہے۔ بآواز بلند نعرہ سلوات۔ ابن سید ابرار آئے ہیں، ستم کو قید کرنے عابد بیمار آئے ہیں، ستم کو قید کرنے عابد بیمار آئے ہیں، ستم کو قید کرنے عابد بیمار آئے ہیں۔ مولانا صاحب بہت دیر سے بیٹھے ہوئے ہیں، زیادہ نہیں پڑھیں گے، بس 4-5 سلوات کیجیے بابا سے بلند۔ ستم کو قید کرنے عابد بیمار آئے ہیں، وہ لے کر ساتھ میں نہ تیر نہ تلوار آئے ہیں، وہ لے کر ساتھ میں نہ تیر نہ تلوار آئے ہیں، حسین ابن علی کا ساتھ میں انکار لائے ہیں، حسین ابن علی کا ساتھ میں انکار لائے ہیں۔ اور یہ شعر ملاحظہ فرمائیے گا، دیکھیے گا جہاں جہاں تک میری آواز جا رہی ہے، علم کاندھے پہ رکھ کر حضرت عباس آئے ہیں، علم کاندھے پر رکھ کر حضرت عباس آئے ہیں، وہ لگتا ہے کہ جیسے حیدر کرار آئے ہیں، وہ لگتا ہے کہ جیسے حیدر کرار آئے ہیں۔ جس طریقے سے ہم پڑھ رہے ہیں اس طریقے سے خیر آپ سن نہیں رہے ہیں، وہ لگتا ہے کہ جیسے حیدر کرار آئے ہیں۔ اور آج کل ایک وہ چل رہا ہے جرار والا، ملاحظہ فرمائیے گا، جو بھاگا چھوڑ کے میدان وہ خود ہنسی کے کہتا ہے، جو بھاگا چھوڑ کے میدان وہ خود ہنسی کے کہتا ہے، بڑے بیوقوف کہتے ہیں ہمیں جرار آئے ہیں، بڑے بیوقوف کہتے ہیں ہمیں جرار آئے ہیں۔ اور یہ شعر دیکھیے گا، علی کے دشمنوں سے بولا رضوان یہ تو جنت ہے،
यहाँ बेकार आए हैं, है मंजिल आपकी दोज़ख यहाँ बेकार आए हैं। अली के इश्क में जा भी चली जाए तो जाने दो, ये कहते दार पे खुद में समेत मार आए हैं, ये कहते दार पे खुद में समेत मार आए हैं, ये कहते दार पे खुद में समेत मार आए हैं। और मक्ता देखिएगा, सलवात भेजिए बाबा जी बोलो। ये जिक्र सैयद सजाद है सलमान देखो तो, ये जिक्र सैयद सजाद है सलमान देखो तो, यहाँ सुनने सुनाने शह के मातमदार आए हैं, यहाँ सुनने सुनाने शह के मातमदार आए हैं। नारा हैदरी, नारे सलवार। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलाम अला अशरफिल अंबिया वल मुरसलीन सय्यदना व नबियना व शफीए ज़ुनूबना व हबीबे क़ुलूबना व तबीबे नुफूसना मौलाना अबिल क़ासिम وآله الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين ولعنة الله على أعدائهم أجمعين من يومنا هذا إلى قيام يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في القرآن الحكيم وهو أصدق الصادقين وقوله الحق. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. تمام مومنین کے صحت و سلامتی کے لیے بآواز بلند صلوات. امام زمانے کے ظہور کے لیے بآواز بلند صلوات. عزیزان گرامی، بزرگان عزیز، تعریف ہے اس خدا کی جو لازوال بے مثال ہے. اس خالق کائنات کا لاکھ لاکھ شکر ہے، کرم ہے. چہردہ معصومین کا دعائے بی بی زہرا کہ اس نے ہمیں علی کا شیعہ بنایا. اس خدا کا لاکھ
लाख करम है कि उसने हमें हुसैन का मातमदार बनाया। और अगर अल्लाह जनाबे नूह की जैसी तूलानी उम्र अता कर दे और पूरी जिंदगी इंसान सजदे शुक्र में गुजार दे, फिर भी उसका एहसान कम नहीं होगा। इसलिए कि ये जगह वो है कि जहां जिब्रील को भी इजाजत लेनी पड़ती है। ये जगह वो है कि जहां जो है मलकुल मौत को भी इजाजत लेनी पड़ती है। ये वो जगह है। अच्छा, हम पढ़ते कुछ नहीं है, पढ़ते वही है जो आले मोहम्मद चाहते हैं। हम आले मोहम्मद के नौकर हैं, मालिक नहीं है। इसलिए कि जब जनाबे आदम जो है जन्नत के मालिक ना हो सके, एक तरके औला हुआ तो मिनटों में कायनात में भेज दिए गए। शायर कहता है कि जन्नत से निकाले गए पैगंबर अव्वल, तारीख का ये हाल भुलाया नहीं जाता। जन्नत से निकाले गए पैगंबर अव्वल, तारीख का ये हाल भुलाया नहीं जाता। अपनी जन्नत को जरा और सजा ले रिजवा, इससे अच्छा तो मेरे घर का आजा खाना है, इससे अच्छा तो फर्शे आजा वो जगह है कि गुनहगार बन के आओ, हुर बन के जाओ। फर्शे आजा के दरवाजे खुले रहते हैं। क्यों खुले रहते हैं? इसलिए कि जो है हुसैन जो है आज भी आगोश फैलाए हुए हैं। आओ इस फर्श पे आओ, हुर बनकर जाओ। आगोश बन जो है हुर बनाने के लिए आज भी जो हुसैन तैयार है, लेकिन दुनिया है जो हुर बनने के लिए तैयार नहीं है। इस फर्शे आजा की अजमत देखिए कि फर्शे आजा को जमीन पे बिछाया है औनो मोहम्मद की मां ने। उसका जो लाख लाख शुक्र है कि फर्शे आजा को नेमत की शक्ल में अता किया, जमीन पे बिछाया। वरना जो है मालिके जन्नत की बेटी ये कहती परवरदिगार तख्ते बिल्कीस भेज दे तो ना भेजता। अगर ये मालिके जन्नत की बेटी कहती कि परवरदिगार जन्नत नाजिल कर दे कायनात में, भैया की मजलिस करनी है तो जन्नत नाजिल ना करता। लेकिन नहीं अजीजों, फर्शे अज़ा को जमीन पे बिछा के बता दिया ताकि कोई गरीब ये ना कह सके कि हम इमाम की मजलिस नहीं कर सकते हैं। इमाम फरमाते हैं कायनात में सबसे आसान तरीका है हमारी मजलिस करना। जब जो है तुम गरीब हो, हमारी बहन ने यह कायम करके बता दिया कि 4 आदमी इकट्ठा हो जाओ या हुसैन हुसैन कर दो, पानी तकसीम कर दो, हमारी मजलिस हो जाएगी। सलवात पर मोहम्मद वाले मोहम्मद। इस फर्श पर दौलत नहीं देखी जाती है, नियत देखी जाती है। सूरत नहीं, सीरत देखी जाती है। अगर सूरत देखी जाती तो हजरत जौन को इमाम गले नहीं लगाते। अगर सूरत देखी जाती तो पैगंबर बिलाले हबशी को मुअज्जिन न बनाते। अगर सूरत देखी जाती तो इस दर पर जो है हबशा जो इस दर पर जो है फिजा जो है ना आती, हसनैन की मां कहलाती। सलवात पर मोहम्मद वाले मोहम्मद। दर की बहुत अजमत है, इंसान अगर गौर करे। और जो है ये दर वो है कि जहां जो भी आया वो जो है साहिबे हैसियत बन के गया, छोटा बन के आया, बड़ा बन के गया है। सितारा भी जो है उतरा है दरे अहले बैत पर। सोचिए सितारा कितना बड़ा, लेकिन जब दरे अहले बैत पर आया है तो इतना छोटा हो गया कि आज जो एहतराम के लायक हो गया है। सलवात पर मोहम्मद वाले। अबू जर ने कहा मौला आप जो है बुलंदी पे क्यों नहीं बैठे, जमीन पे क्यों बैठे रहते हैं?
मौला ने कहा अबू जर अगर बुलंदी पे बैठूंगा तो गिर जाऊंगा, इसीलिए जमीन पे बैठता हूँ ताकि जो है जमीन पे गिरूंगा तो जमीन ही पे रहूंगा। इसीलिए जो है जो भी जो है मजलिस जो है जमीन पे फर्श अज़ा बिछाएगा तो जमीन पर बिछाएगा, आसमान की बुलंदी की मेराज हासिल करेगा। सलवात बर मोहम्मद वाले। आवाज़े बुलंद सलवात। तो ये वो दर है कि जहां जो है मलक भी बगैर इजाजत के दाखिल नहीं होते। फर्श अज़ा को इसीलिए जो है नेमत की शक्ल में सानिया ज़हरा ने दिया ताकि कोई गरीब ये ना कह सके कि जो हम मजलिस नहीं कर सकते, सिर्फ साहिब दौलत कर सकते हैं। दौलत और है, फर्श अज़ा और है। दौलत लुटाना और है, फर्श अज़ा और है। इसलिए कि जो है इस दर पर दौलत नहीं नीयत देखी जाती है। जैसी नीयत होती है वैसी बरकत आले मोहम्मद देते हैं। सलवात बर मोहम्मद वाले मोहम्मद। इरशाद रब्बुल इज्जत होता है कि वल अस्र इन्नल इंसाना, कसम है जमाने की, कसम है जमाने के इंसान नुकसान में है। लेकिन जो है आगे बढ़ के आवाज आ रही है इल्लल लज़ीना आमनू, वो लोग जो ईमानदार हैं, हक पर है, वामिलुस सालिहात, अमले साले करते हैं। अमले साले का मतलब ये नहीं है कि अगर हम 1 रुपए से मदद करें तो पूरे भारत में डंका करे। दौलत का मतलब ये है कि ईमानदार का मतलब ये है कि इंसान अल्लाह के हुक्म पर अमल करे, इसका नाम ईमानदार है। वो ईमानदार होना और है, मोमिन होना और है, शिया होना और है, शिया के घर में पैदा होना और है। अगर शिया के घर में पैदा होना ही फजीलत होती तो वसीम रिजवी वसीम त्यागी न बनता। शिया होना, सलवात पर मोहम्मद वाले मोहम्मद। शिया होना और है, और शिया के घर में पैदा होना और है। शिया मोमिन होना और है, ईमानदार होना और है। मोमिन वो है जो लोगों की बुराई ना करे। मोमिन वो है जो है जब फसाद ना बर्पा करे। मोमिन वो है जो अल्लाह के अहकाम पर अमल करे। मोमिन वो है जो गैब पर ईमान रखे। मोमिन वो है जो अल्लाह ने रिस्क दिया है उसमें से खर्च करे राह खुदा में। मोमिन वो है जो लोगों की बुराइयां न तलाश करे। मौला से पूछा गया कि मौला कि जो सबसे जो है मुश्किल काम कौन है? कहा सबसे मुश्किल काम जो है अपने अंदर बुराई तलाश करना है। फिर सवाल किया गया मौला सबसे आसान तरीका क्या है? कहा सबसे आसान तरीका दूसरों के अंदर ऐब तलाश करना। तो लिहाजा दूसरों के अंदर ऐब तलाश मत करो, अपने अंदर जो ऐब तलाश करो। हमारे अंदर क्या कमी है? कहते हैं ना कि इंसान अपने दुख से नहीं परेशान है, दूसरे के सुख से परेशान है। अपने दुख से परेशान हो तो कहा जाए, लेकिन इंसान दूसरे के सुख से परेशान है। वो कैसे आराम में है उसको परेशान करो, वो कैसे जो चल रहा है उसको जो है परेशान करो। यानी दूसरे की तकलीफ से परेशान है, अपनी तकलीफ से इंसान नहीं परेशान है। सलवात पर मोहम्मद वाले। तो अमले साले का मतलब यह क्या है? कामे खुदावंदी पे अमल करे। यानी अगर अल्लाह ने इस लायक बनाया है तो ऐसी मदद करे, दाएं हाथ से मदद करे, बाएं हाथ को खबर न करे। पूरे भारत में जो है डंका न बजाए, हमने फला की मदद की है। और उसके बाद इरशाद हो रहा है इल्लल लज़ीना आमनू व अमिलुस सालिह व तवासौ बिल हक़, सच बोले, सच्चे की तलकीन करे,
جھوٹ کبھی نہ بول. جھوٹ بولنا سب سے بڑا گناہ ہے. ہم نے دیکھا ہے لوگ کربلا سے زائر بن کے آئے ہیں, پھر بھی غصب کر کے بیٹھے ہوئے ہیں, فساد کرتے پھرتے ہیں. یعنی خوف خدا ختم ہو گیا ہے, سوچتے ہمیں مرنا ہی نہیں ہے. صلوات پر محمد والے محمد. لہذا سچ بولے, سچ بولنے کی تلقین دے, صبر کرے, صبر کرنے کی تلقین کرے. آپ تاریخیں جو ہے انبیاء اٹھا کے دیکھیے کہ صبر کس طرح سے کیا ہے. اگر ویسا صبر ہمارے اندر آ جائے جب آل محمد کہے کہ یہ ہمارا چاہنے والا ہے, ورنہ ہمیں کہنے سے کوئی فائدہ نہیں کہ ہم آل محمد کے چاہنے والے ہیں. کمال تو یہ ہے کہ ہم آل محمد کے جو ہے آل محمد کا کردار اپنانے, وہ کہہ دے یہ ہمارا چاہنے والا ہے. صلوات پر محمد. مولا نے فرمایا سلمان اگر 4 صفت آ جائے, یہ 4 باتیں اکٹھا ہو جائے تو زمین پہ بیٹھ کے محلوں کو ہلا سکتے ہو. کیوں؟ اس لیے کہ جو ہے یہ 4 صفت اللہ کی ہے. اگر جو ہے تمہارے اندر عمل صالح کی صلاحیت ہے, تمہارے اندر حق بولنے کی صلاحیت ہے, حق کی تلقین کرو, صبر کی صلاحیت ہے, صبر کی تلقین کرو, توکل اللہ ہونا چاہیے. اگر یہ 4 باتیں ہو تو محلوں کو ہلا سکتے ہو. اور کیوں نہیں ہلا سکتے؟ اس لیے کہ اللہ پہ بھروسہ کرنے والا دنیا سے نہیں ڈرتا ہے. اس لیے کہ جو اللہ سے خوف کرتا ہے دنیا کی ہر شے اس سے ڈرتی ہے. صلوات پر محمد. مولا کائنات فرماتے ہیں کہ سلمان حلال کھانا حرام نہ کھانا. حلال کا ایک لقمہ 7 نسلیں برباد کر دیتی ہے. جب مولا کائنات نے مسجد کوفہ سے منبر سے یہ بیان کیا, جناب عمار غائب ہو جاتے تھے نماز صبح کے بعد. ایک روز سوال کیا, عمار تم جو ہے کہاں چلے جاتے ہو؟ کہا مولا آپ نے یہی تو فرمایا کہ ایک لقمہ حرام کا کھانا 7 نسلوں کو برباد کر دیتا ہے. مولا ہم غریب ہیں, ہمارے گھر کی دیواریں چھوٹی ہے, پڑوسی کی یہاں کھجور کا درخت ہے, جب ہوا چلتی ہے تو کھجور ہمارے جو ہے گھر کے جانب گر جاتا ہے. مولا میں جاتا ہوں اور کھجور کو اٹھا کر پڑوسی کو واپس کر دوں تاکہ میری اولاد جو ہے اس سے قبل نہ اٹھے, ایک کھجور کھا لے تو حرام ہو جائے اور ہماری نسل برباد ہو جائے. سوچئے کہ جب مولا فرماتے ہیں ایک لقمہ کھانا 7 نسلیں خراب ہو جاتی ہے, تو جو پورا کا پورا باغ کھا جائے. صلوات بر محمد والے محمد. مولا کائنات مسجد کوفہ میں ہے اور ایک فقیر آیا, کہا فرزندے اے علی میں غریب ہوں, فقیر ہوں. مولا نے روٹیاں بڑھا دی. کہا مولا سوکھی روٹیاں میں نہیں کھاؤں گا. وہی فقیر تھا وی آئی پی. کہا جب سے یہ روٹی پسند نہیں ہے تو چند قدم آگے جاؤ, امام حسن کا دسترخوان جو ہے لگا ہوا ہے. وہ آیا فقیر امام حسن کے دسترخوان پر. یہ کس کے در پہ آیا؟ امام حسن کے دسترخوان پہ آیا. امام نے جو ہے کھانا کھلانا شروع کیا, دسترخوان پہ کھانا چن دیا گیا. اب وہ کھا بھی رہا ہے اور ایک جو ہے نوالا جو ہے ایک روٹی اپنے پاس بھی رکھ رہا ہے. مولا دیکھ رہے ہیں یہ جو ہے دنیا کا ولیمہ نہیں ہے
کہ انسان کنجوسی سے کام لے کہ جو ہے روٹی بھی رکھے تو توڑ کے رکھے. یہ اس کا در ہے کہ جس در سے اگر جو ہے جوتیاں سیدھی کر دے تو اتنا عطا کر دیتا ہے کہ پوری نسل زندگی بھر گئے. اس در پہ وہ فقیر کھانا نوش فرما رہا ہے. مولا نے کہا کہ اے فقیر تو کھانا کھا لے, جب تو کھانا کھا لے گا تو میں تیرے لیے کھانے اور دے دوں گا تاکہ اپنے بال بچوں کو بھی جا کے کھلا دے. کہا کہ نہیں مولا, میں اس لیے جو ہے رکھ رہا ہوں اس روٹی کو کہ مسجد میں ہم سے بھی زیادہ غریب ہے جو سوکھی روٹیاں. کہا کہ جو اپنا کہنا اس لیے کہ یہ دسترخوان اسی کا ہے. وہ جو سوکھی روٹیاں پیش کیا تھا وہ کوئی اور نہیں, میرا بابا علی ہے. صلوات پر محمد. مولا کائنات نے دنیا والوں کو درس دیا ہے تاکہ میرا کوئی بھی غریب سیاہ جو ہے غریبی کی وجہ سے خودکشی نہ کر لے. اور امام حسن کا دسترخوان جو ہے دسترخوان پہ بھیجا فقیر کو تاکہ کوئی بھی جو ہے شیعہ صاحب دولت دیکھ کر پاگل نہ ہو جائے, دنیا کے جو ہے اس میں نہ جو ہے ملوث ہو جائے. لہٰذا اگر اللہ نے دولت دیا ہے تو صحیح جگہ پہ خرچ کرو. اللہ نے جناب سلمان سے مولا نے فرمایا, سلمان جتنی دولت اتنی ذمہ داری, جتنی دولت اتنی ذمہ داری. دولت دیا اللہ نے, ذمہ داری بڑی. دولت اللہ نے عطا کیا, پڑوسی کی ذمہ داری بڑی. دولت اللہ نے دیا, بھائی کی ذمہ داری بڑی. دولت اللہ نے دیا, باپ کی ذمہ داری بڑی. جتنی دولت اتنی ذمہ داری. صلوات بر محمد والے محمد. لیکن جو ہے دنیا کہتی یزید بہت بہادر تھا. میں بتاؤں کتنا بڑا بہادر تھا. خود تو کربلا میں آیا نہیں, اور اس کے بعد جو ہے اپنے جو ہے ایک سپاہی کو بھیج دیا جو ہے 25 ملکوں سے فوج منگا رہا, چھپ کے بیٹھا رہا شام میں. وہ کہہ رہے کہ جو ہے یزید جو ہے بہادر ہے. تاریخ لوگ کہنے والے کہتے ہیں کہ یزید بہادر تھا لیکن بھیجا جو اپنے جو ہے نمائندے کو کہ جاؤ, اور خود آیا نہیں. اور حسین وہ ہے کہ جس کے گھرانے کا بچہ بھی میدان میں آ کے بتا رہا ہے کہ دیکھو ہم میدان میں آ گئے, موت ہم پر آتی ہے یا ہم موت پر جاتے ہیں. صلوات پر محمد. یہ حسین ہے کہ جنہوں نے بتا دیا کہ دیکھو بہادر کون ہے, بزدل کون ہے. ایک صاحب نے کہا کہ واٹسپ پہ نکلا ہوا ہے کہ ایک جو ہے مولانا صاحب نے خواب میں دیکھا کہ جو ہے ہمارے خواب میں فلاں آئے ہیں. آنکھوں سے تو دکھائی نہیں دیتا, فلاں آئے ہیں خواب میں دیکھ لیا. میں نے کہا باپ جو ہے بیٹا باپ کو نہیں دیکھا تو اور کس کو دیکھے گا. صلوات بر محمد والے محمد. بس عزادارو, یہ جو تاریخ چل رہی ہے 14 صفر المظفر, بی بی سکینہ کی شہادت ہو چکی. چہلم قریب ہے, کس کا چہلم؟ غریب حسین کا چہلم. 2 دن بعد 16 صفر المظفر کو غریب الوطن کی بھی شہادت ہے جسے امام رضا کہا جاتا ہے. کون امام؟ امام وہ جسے ہم زیارت میں پڑھتے ہیں السلام علیکہ یا غریب الغربہ, جسے انگور میں زہر دیا گیا ہے. 2 روایتیں ہیں, ایک روایت 16 صفر کو, ایک روایت 23 ذی القعدہ کو. شہادت کی تاریخ ہے آپ کی کہ جو ہے انگور جو ہے جب انگور کا گچھا کھایا پیش کیا گیا, وہ انگور کالا نہیں تھا بلکہ وہ زہر ایسا تھا کہ زہر ملایا گیا تو انگور کالا ہو گیا. جب امام نے کھا لیا تو پیش کرنے والے نے کہا مولا آقا اور لیجئے. کہا بس تیرا کام ہو گیا. کہا کہاں جا رہے؟ کہا جہاں تو نے ارادہ کیا تھا میں وہیں پہ جا رہا ہوں. عزادارو امام آئے, اپنے جو ہے مکان پہ آئے, مکان مسکونہ پہ جگر کے ٹکڑے نکل رہے ہیں. امام کو غسل و کفن دیا گیا.
मैं कहूंगा मौला आपको तो जो है गुस्ल कफन दिया गया, आपकी जनाजा आपके फर्जंद ने पढ़ा दिया, बड़े एहतमाम से आपको कफन दिया गया, आपकी तदफीन हुई मौला, लेकिन करबला आइए, आप ही की जद की लाश 3 दिन जो है 3 दिन से बेगौरो कफन करबला के मैदान में पड़ी हुई है, कोई कफन देने वाला नहीं है। ये मौला आपकी लाश तो बड़े एहतमाम, आपका जनाजा तो बड़े एहतमाम से उठा, आपके फर्जंद ने जनाजा पढ़ा दिया, लेकिन हाय आपका जाल, आपके जो है घराने के अफराद करबला के मैदान में बेगौरो कफन पड़े रहे, लेकिन कोई कफन देने वाला नहीं था। तारीख बताती है जब अहले हरम को असीर करके करबला की जानिब से ले जाया जाने लगा, सैयद सज्जाद ने देखा बाबा की मैयत को हाथों में हथकड़िया है, पैरों में बेड़िया है, कमर में लंगर है, गले में खारदार तोक है, तो चेहरे का रंग मुतगय्यर होने लगा। सानिया ज़हरा ने देखा, कहा ए बेटा सज्जाद, क्या तुम भी आलमे मुसाफरत में मेरा साथ छोड़ दोगे? आवाज दिया, ए फूफी अम्मा, अरे वो जवान बेटा क्या करे जिसकी बाप की लाल बेगौर कफन पड़ी हो करबला में। अज़ादारो चेलुम करीब है, किसका चेलुम? नवासे पैगंबर का चेलुम, बीबी सकीना का चेलुम, शहादत हो चुकी। बड़ी तमन्ना थी, भैया हम वतन कब जाएंगे, भैया हम वतन कब जाएंगे, बड़ी तमन्ना थी, लेकिन घुट घुट के शाम की जिंदाने शाम में मर गई। एक रोज शाम की बीवियों ने देखा कि जिंदाने शाम से शोरे गिरिया की आवाज नहीं आती, रोने की आवाज नहीं, क्या वजह है? चले देखे कि क्यों खामोशी जो है तारी है। जिंदाने शाम में आए, क्या देखा? बीबियां बैठी हुई है, कुछ बीबी एक तरफ बैठी हुई, सब खामोश बैठी हुई। कहा भाई, कहा क्यों, क्या बात है, क्यों खामोश, क्यों बात क्यों नहीं कोई करता? किसी ने कहा कि जो बच्ची थी, जो हुसैन के सीने पे सोने वाली बच्ची थी, वो जिंदाने शाम में मर गई। अब कौन रोएगा अपने बाबा को याद करके, और किसे समझाएंगी ये बीबियां? आजादारो, इसका चेलुम है, जिसने वतन की तमन्ना की, वतन नसीब ना हुआ। घुट घुट के प्यासी सकीना जिंदाने शाम में मर गई अपने बाबा को याद करके, उसका चेलुम है। करीब है चेलुम सैयद शोदाई करबला का चेलुम। अज़ादारो, जब शाम वालों ने देखा कि ये हालत, तो एक मर्तबा गए अपने घर की तरफ, अपने जो है मर्दों से कहा कि अब हमसे बर्दाश्त नहीं होता, ये जो अहले हरम को, ये कैदियों को छोड़ दिया गया है। रवायत में है कि जाए यजीद के पास, ए यजीद, अब हमसे ये जुल्म बर्दाश्त नहीं हो रहा है, इनको आजाद कर दिया जाए। तारीख बताती है यजीद ने सैयद सज्जाद को बुलवाया सिपाही भेजकर कि जाओ ये जो फर्जंदे हुसैन को बुला लाओ। सैयद सज्जाद को बुलाया सिपाही ने कि कैदी, तुझे यजीद ने तलब किया है। एक मरतबा बीवियां जो है चक्कर पड़ गई, क्या वजह, क्या बात है? अरे मेरा बेटा, मेरा सज्जाद, बे बेटा सज्जाद, ना जाओ बेटा, मैंने बड़ी मुसीबत से तुझे लाया है यहाँ तक, बड़ी मुसीबत से बचा के करबला से, शाम कूफा से गुजारते हुए यहाँ तक लाई हूँ। ए बेटा ना जाओ। कहा फूफी अम्मा, यजीद ने तलब किया, जाए देखे माजरा क्या है। अज़ादारो, जब सैयद सज्जाद आए तो यजीद ने हद्दाद को बुलाया, लोहा काटने वालों को हुक्म दिया, ए हद्दाद, इस कैदी की हथकड़ियों को जो है जुदा कर दे, बेड़ियों को जो काट दे। अज़ादारो, तारीख बताती है जब हद्दाद जो है बेड़ियों को जो है काटता है, तो एक मरतबा सैयद सज्जाद की तरफ देखता, चेहरे की तरफ। सैयद सज्जाद कहते हैं, भाई क्यों जो है
تو رو رہا ہے کیا؟ کہا میں دیکھ رہا ہوں کہ یہ ہتھکڑیاں جو ہے آپ کے گوشت میں پیوست ہو گئی ہے. میں دیکھ رہا ہوں اتنا وزنی جو ہے توق آپ کے گلے میں، وہ بھی خاردار توق کاٹا. کہا کہ اے حداد تو نے بس اتنا ہی دیکھا تو برداشت نہیں ہو رہا ہے. ارے مجھ سے پوچھ، میں سجاد کربلا سے جب سے جو ہے 11 محرم کو جو ہے بیڑیا ہتھکڑیا توقع سلاسل پہنائی گئی تو میں کس طرح سے کربلا سے شام و کوفہ لے کے آیا ہوں. اے حداد، ارے جب میں چلتا تھا تو سورج کی جو ہے روشنی پڑتی تھی، تب دھوپ کی تپش کی وجہ سے میرے گوشت گرم ہو جاتے تھے، لوہا گرم ہو جاتا تھا، گوشت میں پیوست ہو جاتا تھا. وہ حداد جو ہے ہتھکڑیا کاٹتے کاٹتے ایک مرتبہ جو ہے ہتھکڑیا بیڑیا کمر میں لگ کر گلے کا توق جو ہے جب جدا کیا تو بے ہوش ہو گیا. جب اسے ہوش میں لایا گیا تو اس سے سوال کیا گیا، اے حداد اس قیدی کا جو ہے توق تو نے جب نکالا تو نے کون سا ماجرا دیکھا کہ بے ہوش ہو گیا؟ کہا نہ پوچھ. کہا نہیں بتا. ارے میں نے جب دیکھا توق کو نکال رہا تھا تو میں نے دیکھا اس قیدی کا گوشت ایک دم ختم ہو چکا تھا اور کانٹے ایک دوسروں میں پیوست ہو چکے تھے. عزادارو لیجئے سید سجاد کے جو ہے جسموں سے ہتھکڑیا بیڑیا جدا ہو گئی. یزید نے کہا اے ابن الحسین تجھے اختیار ہے کہ تو جو ہے چاہے شام میں رہے یا کربلا چلا جا یا مدینہ. سید سجاد نے کہا یزید میں ابھی پھوپھی سے مشورہ لیے بغیر کچھ نہیں کہہ سکتا. عزادارو سید سجاد آئے ان بیویوں کی طرف جہاں بیویاں بیٹھی ہوئی تھی. جب جو ہے ثانیہ زہرہ نے دیکھا میرا بھتیجا سجاد گیا تھا زیور پہنے ہوئے، اب وہ زیور نہیں ہے، ایک مرتبہ جو ہے کھڑی ہو گئی. بیٹا سجاد کیا ہوا؟ بیڑیا ہتھکڑیا توقع سلاسل کیا ہوا؟ کہا یہ پھوپھی اماں ہمیں یزید نے آزاد کر دیا ہے اور کہا کہ یہ سجاد تمہارا دل کا ہے، چاہے مدینے چلے جاؤ چاہے شام میں رہو. ہم نے کہا پھوپھی سے مشورہ لے لے. تاریخ بتا دیے. ثانیہ زہرہ نے کہا اے بیٹا سجاد یزید سے کہہ دو ابھی تک ہم نے اپنے بھیا کا ماتم نہیں کیا ہے، کہہ دو ایک مکان خالی کرا دے. عزادار و تاریخ کا فقرہ ہے، ایک مکان خالی کرایا گیا، شام کی عورتیں بھی آئی، حسین کا ماتم ہوا. ثانیہ زہرہ نے کہا اے بیٹا سجاد یزید سے کہہ دو کہ جو سامان لوٹے گئے جو ہے سرائے شودا واپس کیے جائے. سرائے شودا واپس کیے گئے. عزادارو ایک ایک سر آنے لگا. اکبر کا سر آیا، بڑھ کے ام لیلہ نے لے لیا، بیویوں نے پرسا دیا. قاسم کا سر آیا، بڑھ کے ام فروہ نے لے لیا، بیویوں نے پرسا دیا. رباح جو اصغر کا سر آیا، رباب نے بڑھ کے لے لیا، بیویوں نے پرسا دیا. ایک ایک کا سر آتا گیا. حبیب کا سر آیا، حر کا سر آیا، بیویوں نے ماتم کیا، شہدائے کربلا کا ماتم کیا. عزادارو لیکن دو سر ایسے آئے، اب ثانیہ زہرہ خاموش ہو گئی. وہ سر بیویوں کے سامنے جو تلایا پھرایا جانے لگا. ایک ایک بیویوں کے پاس یہ سر کس کے جو ہے، اس سر کا وارث کون ہے، اس سر کا وارث کون ہے. ثانیہ زہرہ خاموش بیٹھ رہی ہے. ایک مرتبہ کسی نے کہا کیا اس سر کا وارث کوئی نہیں ہے، اس کا وارث مر گیا ہے. اتنا سننا تھا. ثانیہ زہرہ نے آواز دیا ارے میں زندہ ہوں، اس کی ماں، میں اس کا ماتم نہیں کروں گی، اس کا ماتم کروں گی جس کی ماں دنیا میں نہ رہی.
में न रुलाए सिवाय मजलूम करबला के। आजादारों, मातम हुआ आजादारों जिंदाने शाम में, यजीद के महल में मातम हुआ हुसैन का। उसके बाद हुक्म हुआ कि जो सामान लूटे गए थे शाम गरीबा वो वापस किए जाए। वो सामान भी लूटा जो है वापस हुआ। बीबियों की चादरें आ गई, बीबियों के सामान आ गए। आजादारों, जब बीबी सकीना की जो है चादर छोटे छोटे बुंदों को देखा है, सर रबाब ने देखा कि बीबी सकीना की चादर है, ये बुंदे हैं। वो रबाब ने जो है सैयदे सज्जाद को सहारा लिया। ए जो है, ए बेटा सज्जाद, मुझे मेरी बेटी की कब्र पे ले चलो। आजादारों, तारीख बताती है कि सकीना की कब्र पर रबाब आई, चादर को रख दिया, बुंदे को रख दिया। ए बेटा सकीना, जो चादर लूटी गई थी आज वापस हो गई। ए बेटी, जो गोशवारे छीने गए थे वापस मिल गया बेटी। ए बेटी, आज हम वतन जा रहे हैं, क्या वतन न चलोगी? आजादारों, तारीख बताती है कि रबाब ये फरियाद कर रही थी। एक मरतबा कब्र सकीना हिली, ए अम्मा, अब मदीना जाके क्या करूंगी? अब जिंदाने शाम में आपकी बेटी रहेगी। ए अम्मा, जा रही है वतन मदीने में, तो मेरी बहन सुगरा को मेरा सलाम कहना और कहना, ए सुगरा, अच्छा हुआ तू करबला नहीं गई। ए सुगरा, सकीना को करबला तेरा बाबा जरूर ले गया था, लेकिन बाद शहादत तेरे बाबा के सकीना को तमाचे लगाए गए थे। सकीना प्यासी जिंदाने शाम में मर गई। ए अम्मा, मेरी बहन से कहना, ए सुगरा, तेरी बहन सकीना जिंदाने शाम में मर गई। बाबा को याद। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। बारेला मोहम्मद वाले मोहम्मद का वास्ता, जो मोमिनीन व मोमिनात इस दुनिया से गुजर चुके उनको फिशारे कब्र अज़ाब कब्र से महफूज फरमा। बारेला मोहम्मद वाले मोहम्मद का वास्ता, जो मोमिनीन व मोमिनात परेशान हाल उनके परेशानी को दूर फरमा। बारेला मोहम्मद वाले मोहम्मद का वास्ता, जो मोमिनीन व मोमिनात मकरूज उनके कर्जे को पर्दे गैब से अदा फरमा। बारेला मोहम्मद वाले मोहम्मद का वास्ता, हम सबको हज और ज़ियारत की तौफीक अनायत फरमा। बारेला इमाम ज़माने के ज़ुहूर में ताजील अनायत फरमा। मातम हुसैन। अकबर भैया, अकबर नहीं आते तो ये गम होता है। एक दिन रोज मेरी उम्र का कम होता है। भैया अकबर, भैया अकबर, आरज़ू है कि जो बिछड़े हैं उन्हें पाके मरूं, अपनी आगोश में बेशीर को बहला के मरूं। मौत बरहक है मगर कर बो भला जाके मरूं। आ जाओ मेरे भैया, लिल्लाह चले आओ, बीमार बहन को तुम लिल्लाह तरस आओ। एक दिन रोज में
پر بھی لگتا ہے لحد ایسی یہ تنہائی ہے، بے کسی مجھ کو یہ کس موڑ پہ لے آئی ہے، موت نزدیک ہے اور دور میرا بھائی ہے، آ جاؤ میرے بھیا للہ چلے آؤ، بیمار بہن پہ تم للہ ترس کھاؤ، ایک دن روز میری عمر کا کم ہوتا ہے بھیا، بھیا اکبر، بھائی کے ساتھ میں بہنا بھی مجھے بھول گئی، میرے احساس کی دنیا بھی مجھے بھول گئی، ایسا لگتا ہے سکینہ بھی مجھے بھول گئی، آ جاؤ میرے بھیا للہ چلے آؤ، بیمار بہن پہ تم للہ ترس کھاؤ، ایک دن روز میری عمر کا کم ہوتا ہے بھیا، جانے کب بھائی میرا لوٹ کے گھر آئے گا، جانے کب گھر میں مجھے چاند نظر آئے گا، جانے کب میری دعاؤں میں اثر آئے گا، آ جاؤ میرے بھیا للہ چلے آؤ، بیمار بہن پہ تم للہ ترس کھاؤ، ایک دن روز میری عمر کا کم ہوتا ہے بھیا، اکبر بھیا اکبر، کب سحر ہوتی ہے کب شام خبر کچھ بھی نہیں، کیا ہے اس ہجر کا انجام خبر کچھ بھی نہیں، ہاں کسے کہتے ہیں آرام خبر کچھ بھی نہیں، آ جاؤ میرے بھیا للہ چلے آؤ، بیمار بہن پہ تم للہ ترس کھاؤ، ایک دن روز میری عمر کا کم ہوتا ہے بھیا، اکبر بھیا اکبر، یاد بے شیر کو کرتی ہوں دوا سے پہلے، یہ دعا کرتی ہوں ہر ایک دعا سے پہلے، ان کو آنا ہے تو آ جا ایک قضا سے پہلے، آ جاؤ میرے بھیا للہ چلے آؤ، بیمار بہن پہ تم للہ ترس کھاؤ، ایک دن روز میری عمر کا کم ہوتا ہے بھیا، اکبر بھیا جب کبھی آئی مدینے سے ہوائے فخری، اوڑھ لیا کھونے اشکوں کی
सुगरा की सदाए फखरी आ जाओ मेरे भैया लिल्लाह चले आओ बीमार बहन पे तुम लिल्लाह एक दिन रोज मेरी उम्र का कम होता है भैया अकबर भैया अकबर